जी ख़वातीन व हज़रात, मैं आपको बताता चलूँ कि हीरा मंडी ने कितने बड़े बड़े सिंगर गुलकार भी पैदा किए। पाकिस्तान की नामवर गुलकारा सायरा नसीम, जिनका ताल्लुक़ तो फैसलाबाद से था, मगर वो भी यहाँ हीरा मंडी में आकर आबाद हो गए। और ये सायरा नसीम जी का घर है और उनके घर के नीचे खड़ा हूँ मैं, और ये सारी बिल्डिंग सायरा नसीम जी से वाबस्ता है। सायरा नसीम ने गाने की इब्तदाई तालीम हीरा मंडी में यहाँ हासिल की, और यहाँ से वो अपने उस्तादों से तालीम हासिल करने के बाद एक मजबूत गुलकारा बनने के बाद वो मंजर आम पर आईं और दुनिया भर में छा गईं। उन्होंने पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लिए वो गीत और वो गाने गा दिए जो आज ज़ुबान ज़दे आम है। ये आज इस कोठे को, इस घर को ताला लग चुका है और बाहर मार्केट बन चुकी है। रंग की दुकानें, जूतों के डब्बों की दुकानें, जहां कभी सायरा नसीम की खूबसूरत आवाज़ उभरा करती थी और बाज़ार में आने वाले तमाशबीन उस आवाज़ को सुनकर रुक जाया करते थे, आज वहां कारोबारी मरकज़ बन चुके हैं। सायरा नसीम, जिन्होंने फिल्म इंडस्ट्री के लिए वो गीत गाए कि जिन पर हीरा मंडी की तवाइफों ने रक्स करके बहुत सारे तमाशबीनों के दिल मोह लिए, आज ये कोठा, ये घर सिर्फ एक याद बन गया है कि यहाँ सायरा नसीम रहती थी। जब वो यहाँ से निकली और फिर मुड़कर इस कोठे की तरफ नहीं देखा, और ना ही लोग ये जानते हैं कि सायरा नसीम भी इसी हीरा मंडी से ही उठकर पाकिस्तान की नामवर गुलकारा बनी। छोड़ सुट्टा छोड़िया ते खोल सुट्टा वार, छड़ के ना जावी मैनू ले चलना। जी दोस्तों, ये वो जगह है, ये जो बिल्डिंग आप देख रहे हैं, पाकिस्तान की एक नामवर फिल्म की रकासा गुजरी हैं, मुसर्रत मुल्तानी। ये मुसर्रत मुल्तानी का कोठा है। मुसर्रत मुल्तानी रात को इस कोठे पर बैठा करती और इसी कोठे में उसकी रिहाइश हुआ करती थी। मुसर्रत मुल्तानी एक मकबूल रकासा, क्योंकि फिल्मों में तो अपना नाम और मकाम बना ही चुकी थी, मगर उसकी असल आमाजगाह ये कोठा थी। और लोग मुसर्रत मुल्तानी की खूबसूरती, उसके हुस्न और उसके खूबसूरत रक्स के मद्दाह थे, और वो रातों को मुसर्रत मुल्तानी के कोठे पर आकर मुसर्रत मुल्तानी का मुजरा देखना पसंद करते थे। आज मुसर्रत मुल्तानी भी यहाँ नहीं है और ये कोठा एक प्लाजे की शक्ल अख्तियार कर चुका है। यहाँ शाम ढलते ही मुसर्रत मुल्तानी का कोठा आबाद हो जाता, बालकनियाँ खुल जाती, खिड़कियाँ खुल जाती, और उन बालकनियों और खिड़कियों से खूबसूरत खुशबुएँ और खूबसूरत मुअत्तर माहौल जो है वो बाज़ार से गुज़रते हुए तमाशबीनों को अपनी तरफ खींच लिया करता था। और लोग अपनी गाड़ियों में नोटों की बोरियां लाते और मुसर्रत मुल्तानी का रक्स देखते, और वो बोरियां यहाँ खाली करके खाली हाथ वापस चले जाते। उसके बाद लाहौर शहर के पोश इलाके में जाकर बड़े घर में मुकीम हो गई, और लोग ये भूल गए कि मुसर्रत मुल्तानी जो फिल्म की भी रकासा थी, उसका ताल्लुक़ हीरा मंडी से था। और फिर मुसर्रत मुल्तानी ने इस खूबसूरत माशरे में किसी खूबसूरत शख्स के साथ शादी करके अपनी ज़िंदगी गुजारना शुरू कर। बेबना, साथ वाला कोठा बेबना नामी रकासा का था। बेबना फिल्म में तो काम नहीं करती थी, मगर बाज़ार हुस्न में हीरा मंडी में मुसर्रत मुल्तानी और दीगर बड़ी बड़ी फिल्म स्टारों से भी ज़्यादा मकबूल थी
اور اس کی مقبولیت بھی اس کا رقص تھا اور لوگ بےپناہ کا رقص دیکھنے کے لیے بھی یہاں آتے تھے۔ آج یہ کوٹھے اجڑ چکے ہیں، آج وہ کھڑکیاں نہیں کھلتی، بالکنیاں نہیں سجائی جاتی، آج ان بلڈنگوں میں کسی گانے کی آواز نہیں آتی، طبلے کی آواز اور گھنگروں کی جھنکار نہیں آتی۔ یہ ماضی بن چکا ہے، مگر مسرت ملتانی اور بیبنا کو لوگ آج بھی یاد کرتے ہیں۔ یہ پاکستانی اداکارہ زمرد کا کوٹھا ہے۔ جی ہاں، زمرد جو پاکستان فلم انڈسٹری کی نامور اداکارہ تھی، زمرد جس نے پردہ سکرین پر آ کر تہلکہ مچا دی، زمرد جو پاکستانی فلموں کی کامیابی کی ضمانت سمجھی جاتی تھی، زمرد جس پاکستانی فلم میں نہیں ہوا کرتی تھی وہ فلم بڑی مشکل سے کامیابی سے ہمکنار ہوا کرتی تھی۔ یہ اداکارہ زمرد بھی ہیرا منڈی سے تعلق تھا ان کا، اور یہ کوٹھا یہاں اداکارہ زمرد رہا کرتی تھی۔ آج بھی گو کہ وہ یہ کوٹھا، یہ بازار حسن چھوڑ کر چلی گئی ہیں، مگر ان کوٹھوں پر آج بھی زمرد کا خاندان، زمرد کے قریبی عزیز و اقارب یہاں آباد ہیں۔ زمرد جنہوں نے پاکستان کے بہت بڑے فلمی اداکار شاہد، جو اپنے دور میں پلے بوائے سمجھے جاتے تھے اور پاکستانی اداکارائیں ان کے عشق میں تھوڑی دیر میں ہی گرفتار ہو جایا کرتی تھی، اسی طرح زمرد بھی اس بازار حسن میں اور اس کوٹھے پر اپنے فن کا جادو جگانے کے بعد بہت سارے عاشقوں کا دل توڑتے ہوئے فلم انڈسٹری چلی گئیں، اور پھر بہت سارے عاشقوں کا دل توڑ کر انہوں نے فلم سٹار شاہد سے شادی کر لی۔ زمرد کے کریڈٹ پر سینکڑوں فلمیں ہیں، مگر شاہد اور زمرد کا عشق کبھی نہیں بھول سکیں گے وہ لوگ جو اس دور میں فلمیں پسند کرتے تھے اور فلمی اداکاروں سے محبت کرتے تھے، اور یہ شادی پایہ تکمیل تک نہ پہنچ سکی۔ شاہد اور زمرد کے درمیان طلاق ہو گئی، زمرد اس کوٹھے کو چھوڑ کر چلی گئی، مگر اس کی یادیں یہاں اس کوٹھے میں آباد ہیں۔ یہاں پر بڑے بڑے نواب، رئیس، جاگیردار اپنی بڑی بڑی گاڑیوں پر آتے اور وہ زمرد کا گانا سننے کے لیے اس کوٹھے کی سیڑھیاں چڑھ کر کوٹھے پر چلے جاتے۔ بہت سارے عمرہ زمرد کے عشق میں گرفتار ہوئے، اور بہت سارے لوگ زمرد کے عشق میں بہت کچھ کھو گئے، مگر اب یہ کہانیاں ہی رہ گئیں۔ آئیے آپ کو ہیرا منڈی کے اگلے بازار میں لے چلتے ہیں۔